मवासलात का निज़ाम तबाह, मोबाइल फ़ोन सिग्नल भी मुतासर, कई इलाकों के बिजली 24 घंटों से गायब, जगह जगह गंदगी के ढेर, सड़कों पर ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। डायरेक्टर महकमा मौसमियात खालिद मलिक का कहना है बारिश ने 53 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 1967 में लास्ट 24 आवर में जो रेन रिकॉर्ड हुई थी वो 211, उस हिसाब से ये पिछला रिकॉर्ड हमारा बीट हुआ है। आने वाले जो टाइम है, इस टाइम जो सिस्टम मौजूद था वो काफी हद तक डेसिपेट हो चुका है। कराची पर बादलों का फिर वार, कई इलाकों में बारिश मूसलाधार। गुलशन हदीद, मलीर, काठोर, स्टील टाउन और भैंस कॉलोनी में बादल जमकर बरसे। मॉनसून का एक और सिस्टम कल सिंध में दाखिल होने का इम्कान, 3 रोज के दौरान मूसलाधार बारिशें मुतवक्के। वज़ीर आज़म की कराची में रिलीफ ऑपरेशन तेज करने के हिदायत, बोले रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन की निगरानी कर रहे हैं। गवर्नर सिंध और चेयरमैन NDMA से राबिते में हैं। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत अहम इजलास, कराची में विफाक के तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा। कराची में मूसलाधार बारिशों से तमाम इलाके मुतासर, पाक फौज ने इंतजामिया से मिलकर 32 तिब्बी कैंप कायम कर दिए। सुरजानी टाउन, क़य्यूमाबाद और सादी टाउन में आर्मी के 3 मोबाइल अस्पताल मौजूद। कराची के 9 इलाकों से निकासी आब का काम मुकम्मल, 56 इमदादी कैंप शहरियों की मदद के लिए मसरूफ। वसीम अख्तर की बतौर मेयर कराची आज रात से मुद्दत खत्म, बारिशों में डूबे कराची का इंतजाम कौन संभालेगा? वजीर आला सिंध ने कहा एडमिनिस्ट्रेटर लगाना सिंध काबीना का इख्तियार है, विफाक से मुशावरत होगी। सईद गनी कहते हैं यूनुस ढागा को एडमिनिस्ट्रेटर नहीं लगाया जा रहा, कमिश्नर कराची सुहेल राजपूत को एडमिनिस्ट्रेटर बनाने का इम्कान है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी बराए कोरोना का इजलास, वज़रा, NCOC हुक्काम और मुआविनीन की शिरकत। इंसदादी कोरोना से मुतालिक उमूर पर गौर, मुहर्रम के दौरान हिकमत अमली पर ब्रीफिंग, टेस्टिंग, ट्रैकिंग और क्वारंटाइन पर ब्रीफिंग। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम पर पेट्रोलियम बम गिराने की तैयारियां। 1 सितंबर से पेट्रोलियम मसनूआत 5 रुपए फी लीटर तक महंगी होने का इम्कान। पेट्रोल 4.5 रुपए लीटर, हाई स्पीड डीजल 5 रुपए फी लीटर महंगा होने का इम्कान। वसीम अकरम और शनीरा अकरम भी कराची के हालात पर परेशान। स्विंग के सुल्तान और उनकी अहलिया की शहरियों से घरों में रहने की अपील। बल्दियाती इलेक्शन जमाती बुनियादों पर कराए जाएं, चौधरी शुजात की वफूद से गुफ्तगू। चौधरी परवेज इलाही से UAE के सफीर हमद उबैद इब्राहिम की मुलाकात। जापानी वज़ीर आज़म शिंजो आबे का मुस्ताफ़ी होने का ऐलान। जापानी मीडिया के मुताबिक तवील तरीन वज़ीर आज़म रहने वाले शिंजो आबे खराब सेहत के बायस मुस्ताफ़ी हुए। आर्मी चीफ का आर्मी वेलफेयर फंड से हॉकी फेडरेशन के लिए 5 करोड़ का ऐलान। जनरल कमर जावेद बाजवा से सदर पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की मुलाकात, मयार की बहाली पर ब्रीफिंग। और नाज़रीन, मुल्क में सदारती निज़ाम के नफाज के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक और दरख्वास्त दायर कर दी गई। वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना को फौरी रेफरेंडम करवाने का हुक्म देने की इस्तदा की गई है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदा इमरान वसीम से। इमरान वसीम, कहिएगा ये दरख्वास्त किसकी जानिब से दायर की गई और सदारती निज़ाम अपनाने के हवाले से मौक़िफ़ क्या है? जी, ये दरख्वास्त इस्लामाबाद के शहरी हैं डॉक्टर सादक अली, उनकी जानिब से ये सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है, जिसमें वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना को फरीक बनाया गया है। इस दरख्वास्त में मुल्क में सदारती निज़ाम के नफाज के हवाले से रेफरेंडम कराने की इस्तदा की गई है। दरख्वास्त में दरख्वास्त गुजार डॉक्टर सादक अली का मौक़िफ़ ये है कि मुल्क में जो पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत राइज है वो नाकाम हो चुका है और मुल्क की जो वसाइल हैं वो ज़ाया हो रहे हैं, जबकि इस्लाम जो है वो
وسائل کے ضیاع سے روکتا ہے۔ عدالت سے یہ صدا کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ حکومت کو، وزیر اعظم عمران خان کو یہ حکم دے کہ ایک عوامی ریفرینڈم کرایا جائے جس سے عوام سے صدارتی نظام کے نفاذ کے حوالے سے ان کی رائے جانی جائے، اور یہ بھی عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ اس درخواست کی جو سماعت ہو سپریم کورٹ کے کسی بھی بینچ کے سامنے، اس کی کارروائی جو ہے وہ میڈیا پر لائیو دکھائی جائے۔ ٹھیک، صحیح، بہت شکریہ عمران وسیم۔ 1 ستمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کا پرائسنگ فارمولا اور معیار بہتر بنانے کا معاملہ، آئل ریفائنریوں کا پرائسنگ اور معیار پر حکومتی فیصلے پر تسلیم کرنے سے انکار۔ پارکو، بائیکو، NRL، PRL اور اٹک ریفائنری نے پیٹرولیم ڈویژن کو خط لکھ دیا ہے۔ حکومت نے جولائی میں ریفائنریز سے مشاورت کے بغیر فیصلہ کیا۔ خط سیکرٹری پیٹرولیم اسد احیاء الدین، پارکو ریفائنری بورڈ کے چیئرمین بھی ہیں، انہوں نے ارسال کیا ہے اور کہا کہ موجودہ شرائط اور فارمولے پر آئل ریفائنریز بند اور درآمدی بل بڑھ جائے گا۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی سے۔ سہیل اقبال بھٹی، کہیے گا کہ آئل ریفائنریز کو حکومت کے طریقہ کار پر تحفظات کیا ہے؟ پاکستان کی تمام 5 آئل ریفائنری جس میں پارکو، بائیکو، NRL، PRL اور اٹک ریفائنری شامل ہے، ان کے مینیجنگ ڈائریکٹر کی جانب سے متفقہ طور کے اوپر وزارت توانائی کو خط لکھا گیا جس میں انہوں نے 1 ستمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی جو پرائسنگ فارمولا ہے اور اس کے ساتھ جو معیار بہتر بنانے سے متعلق حکومت نے فیصلہ کیا تھا وہ انہوں نے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ پہلا اعتراض یہ اٹھایا گیا کہ اس معاملے میں طے ہوا تھا کہ ریفائنری کے ساتھ مشاورت کر کے پرائسنگ فارمولا، شرائط و ضوابط، جرمانے کی کلوزز اور جو معیار کا معاملہ ہے وہ طے کیا جائے گا، لیکن ہم سے مشاورت نہیں کی گئی۔ اس معاملے میں حیران کن طور پر جہاں مشاورت کا اوپر اعتراض اٹھایا گیا ہے، سیکرٹری پیٹرولیم اسد احیاء الدین صاحب پارکو ریفائنری کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین بھی ہے اور جولائی میں یہ فیصلہ ہوا تھا اور حیران کن طور کے اوپر انہوں نے مشاورت بھی نہیں کی۔ اس کے ساتھ انہوں نے اس خط میں یہ کہا ہے کہ جو پیٹرول پر پریمیم میں کمی ہے، اس کے بعد کم معیار کا پیٹرول فروخت کرنے پر جرمانہ ہے، اور جو پلیٹس کا فارمولہ ہے انہیں قبول نہیں ہے۔ سلفر کی مقدار زیادہ ہونے سے متعلق جرمانہ جو عائد ہونا ہے وہ بھی قبول نہیں ہے۔ 91 رون یا اس سے کم رون پر مزید جرمانہ بھی عائد کرنے کی شرط قبول نہیں۔ اسی طرح یورو 5 فیول کے لیے 92 رون کی شرط بھی ختم کی جائے۔ آئل ریفائنریز نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ نئی قیمتوں کا اعلان کرنے سے قبل ہنگامی اجلاس بلایا جائے اور ہماری جو مسائل ہیں حل کیے جائیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ان شرائط کے ساتھ آئل ریفائنریز کام نہیں کر سکتی، اور اگر یہی شرائط رہیں تو اس کے نتیجے میں پاکستان کی آئل ریفائنریز کا بند ہونے کا خدشہ ہے، جس کے نتیجے میں حکومت کو درآمدی پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر انحصار کرنا پڑے گا۔ جی، یعنی معاملات کے حل کے لیے اجلاس بلانا ناگزیر ہے۔ بہت شکریہ سہیل اقبال بھٹی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ان شرائط کے ساتھ آئل ریفائنریز کام نہیں کر سکتی، اور اگر یہی شرائط رہیں تو اس کے نتیجے میں پاکستان کی آئل ریفائنریز کا بند ہونے کا خدشہ ہے، جس کے نتیجے میں حکومت کو درآمدی پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر انحصار کرنا پڑے گا۔ جی، یعنی معاملات کے حل کے لیے اجلاس بلانا ناگزیر ہے۔ بہت شکریہ سہیل اقبال بھٹی۔